मुगलिया सल्तनत समेत कई अदवार देखने वाला दरिया रावी कभी ठाठे मारता देखा था, लेकिन ये दरिया अब सहरा बन चुका है। इमरजेंसी की सिचुएशन, एक अजीब सी सिचुएशन एक इंसानी बहरान को जन्म दे सकता है और इसका खतरा बड़ा वाज़े तौर पर मौजूद है। और वन साइडेडली किसी तरीके से इंडिया का इसको साइड पर कर देना, पानी की रुकावट है, ये हमारी जो फूड सिक्योरिटी है, हमारा ओवरऑल वाटर रिक्वायरमेंट है, उसके लिए अगर इस तरह की जारियत होती है तो ये आने वाले वक्त में मसाइल पैदा कर सकती है। हमारे पास ऑब्वियसली डायलॉग का ऑप्शन है, लेकिन हमें पता है कि भारत डायलॉग की टेबल पे नहीं आ रहा। ये जगह जहां मैं मौजूद हूं कोई सहरा नहीं बल्कि दरियाए रावी है, जहां कभी ठाठे मारता दरिया बहता था, अब रेत का ढेर बन गया है। सिंतास मुआहदे पर वो बिल्कुल वाजे हैं कि वो अब ये ट्रीटी नहीं मान रहे हैं, मतलब सस्पेंड कर दी है। पानी आपको पता है कभी छोड़ते हैं कभी रोक देते हैं। पाकिस्तान ये इशू आलमी सतह पे उठा भी रहा है, कल अक़वाम मुत्तहिदा में भी उठाया गया है। हमने देखा है कि इंडिया को भी इंटरनेशनल लॉ की वो उसको खातिर ख्वाह नहीं रखता। पाकिस्तान के अंदर हमें ओए दहशतगर्द हो, ओए दहशतगर्द हो, तुम दहशतगर्द हो, ये क्या चीज है? हुआ ये है कि यहाँ पर इसकी टोपी उसके सर, जैसे मैं हमेशा कहती हूँ, वो चल रहा है कि हमने सऊदी अरेबिया से लोन लिया और हमने यूएई को वापस कर दिया, और ग़िज़ाई बहरान पैदा हो सकता है, पाकिस्तान को मुश्किलात हो सकती हैं वन वे और दी अदर। हमें ये समझ में आ गया है कि इंडिया, उनकी तरफ से मसला ये आ रहा है कि उनकी तरफ से जो सिग्नल है वो बड़ा डेंजरस है पाकिस्तान के लिए। पाकिस्तान को जितना पानी मिला करता था दरियाए चनाब से, अब वो नहीं मिल रहा। नमस्ते दोस्तों, जय हिंद। हिंदुस्तान स्पेशल में आपका स्वागत है। दोस्तों, सिंधु जल संधि पर भारत के सख्त रुख से घबराया पाकिस्तान अब अंतर्राष्ट्रीय मंचों की शरण में पहुंच गया है। पाकिस्तान ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद और संयुक्त राष्ट्र महासभा के समक्ष भारत के फैसले का मुद्दा उठाते हुए संधि को पूरी तरह लागू करने की मांग की है। संयुक्त राष्ट्र में पाकिस्तान के स्थायी प्रतिनिधि असीम इफ्तिकार अहमद ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर जानकारी दी कि उन्होंने पाकिस्तानी उप प्रधानमंत्री और विदेश मंत्री की ओर से लिखा गया एक पत्र यूएन जनरल असेंबली के अध्यक्ष को सौंपा है। गर्मी आते ही पाकिस्तान पूरी तरह से भारत के आगे गिड़गिड़ा रहा है कि वह पाकिस्तान को प्यासा न मारे। इस पत्र में भारत द्वारा सिंधु जल संधि को निलंबित किए जाने को क्षेत्रीय शांति और सुरक्षा के लिए गंभीर खतरा बताया। कभी पाकिस्तान यह कहता था कि अगर भारत ने पाकिस्तान का पानी रोका तो यह एक्ट ऑफ वार होगा, लेकिन अब पाकिस्तान दुनिया के आगे गिड़गिड़ा रहा है कि वह भारत को कहे कि वह पाकिस्तान के लिए पानी दे। जब तक आतंकवाद बंद नहीं होगा तब तक भारत पानी को रोके रखेगा। पाकिस्तान को जितना पानी मिला करता था दरियाए चनाब से, अब वो नहीं मिल रहा, और वो पानी जो है वो काफी कह लीजिए कम हो गया है। और ये खबर जो है आज सुबह से पाकिस्तान मीडिया जो है वो बता रहा है, दिखा रहा है कि जी भारत की तरफ से पानी के ऊपर रोक लगाने की जो बात की गई थी वो रोक लगाई गई है, और पाकिस्तान को जो है दरियाए चनाब में जो है वो जितना पानी मिला करता था उतना नहीं मिल रहा है और पानी को रोका गया है। पाकिस्तान की तरफ से जैसे आप जानते हैं कि ये भी कहा गया था कि जी अमेरिका से भी बात की जाएगी, साथ साथ यूएन की सिक्योरिटी काउंसिल जो है उससे भी पाकिस्तान बात करेगा कि भारत जो है वो ना सिर्फ ये कि पानी रोक रहा है बल्कि ये कि हमारे ऊपर अटैक करने की भी तैयारी की जा रही है। ये बातें भी पाकिस्तान में चल रही हैं। हुआ ये है कि यहाँ पर इसकी टोपी उसके सर, जैसे मैं हमेशा कहती हूँ, वो चल रहा है कि हमने सऊदी अरेबिया से लोन लिया और हमने यूएई को वापस कर दिया, हमने कतर कुवैत कहीं से पकड़ा पैसा और हमने जाकर बाकी के पैसे यूएई के दे दिए। तो ये जो साइकिल सी एक हम चलाते हैं ना कि इधर से लोन लिया उधर दे दिया, उधर से लोन लिया उधर दे दिया, इस वजह से ही पाकिस्तान की इस वक्त ये हालत है। पाकिस्तान की इकोनॉमी जो बेहतर नहीं हो पा रही। हम सिर्फ डिफेंस की बात करते हैं, जी हमने अफगानिस्तान को मजा चखा दिया, जी हम भारत से लड़ गए, जी हमने ये कर दिया, हमने वो कर दिया, जी हमने अपने डिफेंस फोर्सेस जो है या डिफेंस पैक्ट जो है वो सऊदी अरेबिया के साथ कर लिया। ये वाली बातें हमारे यहाँ बहुत बढ़ चढ़कर की जाती हैं, बहुत ऊंची आवाज में बताया जाता है और कहा जाता है जी इस पर आप प्राउड फील करें। लेकिन हम कैसे प्राउड फील करें अगर हमारे लोग जो हैं वो गल्फ कंट्री से निकाले जा रहे हो भीख मांगने की वजह से, अगर हमारे लोगों के ऊपर ये प्रेशर हो कि जी आपने यूएई का कर्जा वापस देना है और फौरी तौर पे देना है और वो देने के लिए आपके पास पैसा ना हो, यहाँ तक कि आपको किसी दूसरी कंट्री के आगे जाकर कह लीजिए कि एक तरह से उनकी हर कंडीशन को मानकर और गड़गड़ाना पड़े कि जी आप हमें कुछ पैसा दे दीजिए ताकि हम
اپنا قرضہ جو ہے وہ واپس کر پائیں، اس لیے کہ یو اے ای جو ہے وہ ہمیں سننے کو تیار نہیں ہے۔ ایسے میں جو ہے وہ یہ مبارکبادیاں جو دی جا رہی ہیں کہ جی پاکستان جو ہے وہ اتنا سٹرونگ ہو گیا ہے، یا پاکستان اتنا انڈیپینڈنٹ ہو گیا ہے، یا پاکستان اتنا پیسہ ہے کہ ہم نے اٹھا کر یو اے ای کو فوراً ہی ان کا قرضہ واپس کر دیا، لیکن ہم یہ نہیں بتا رہے کہ ہم نے کسی دوسری جگہ سے لون لیا ہے اور وہ لون لے کر ہم نے یو اے ای کا پیسہ یا یو اے ای کا جو لون تھا وہ واپس کیا ہے۔ یہاں پر اسی لیے پاکستانیوں کی عزت نہیں ہوتی، اسی لیے پاکستان ایک کمزور کنٹری سمجھا جاتا ہے، کیونکہ اکانومی ہماری بہت ویک ہے۔ اب یہ کہنا جی ہمارے پاس تو دنیا کی سب سے طاقتور فوج ہے، ہمارے پاس تو جی ایسا ہے، ہمارے پاس تو ایٹم بم ہے، تو جی اب وہ ایٹم بم جو ہے کہ آپ نے وہی دنیا کے سے لے کر اور جو یہاں پہ پبلک رہتی ہے اس کے آگے وہی رکھنا ہے کھانے کے لیے۔ یہاں پر جو اس وقت پرابلمز ہیں اس طرف کچھ نہیں دیکھا جا رہا، نہ تو اکانومی پہ کام کیا جا رہا ہے، نہ کوئی ٹریڈ ہو رہی ہے، اور نہ ہی بھارت افغانستان کے ساتھ ٹرمز ٹھیک کرنے کی بات ہو رہی ہے۔ بس یہی بتایا جا رہا ہے کہ جی ہم تو ایران اور اسرائیل اور ایران اور امریکہ کے بیچ میں جو ہے وہ بات چیت کروا رہے ہیں، ڈائلاگ کروا رہے ہیں، اور اسی وجہ سے ہم جی بڑے ریلیونٹ ہو گئے۔ کئی لوگ کہتے ہیں جی پاکستان بڑا ریلیونٹ ہو گیا، بالکل ہو گیا ہوگا جی۔ جب امریکہ کو ہماری ضرورت پڑی ہے، جب امریکہ نے ہمیں بقول خواجہ آصف صاحب کی طرح ٹوائلٹ پیپر کی طرح استعمال کیا ہے، تب ہم ریلیونٹ ہو گئے۔ ریلیونٹ ہونا تو میرے خیال ہے یہ ہوتا ہے کہ آپ کی اکانومی اچھی ہو، آپ کا ایجوکیشن سسٹم اچھا ہو، آپ کے یہاں سے جو اسٹوڈنٹس نکل کے باہر جاتے ہیں ان کو یہ ڈر نہ ہو کہ ان کی جو پروفائل ہے یا ان کا جو سی وی ہے یا ان کی جو ریکویسٹ ہے کسی دوسری کنٹری میں جانے کی، وہ ان کے ایجوکیشن کے بیچ میں یعنی ایجوکیشن کو لے کر وہ ریجیکٹ نہیں ہو جائے گی۔ لیکن یہاں پر حالات جو ہیں وہ کچھ اور ہی بتاتے ہیں۔ پاکستان میں کبھی بھی جو ہے وہ نہ تو ایجوکیشن سسٹم کے اوپر کوئی خاص کام کیا گیا، نہ ایجوکیشن کو بہتر بنانے کے لیے کبھی بجٹ رکھا گیا۔ ہمارا جی یہ کہا جاتا ہے کہ ہم نے پیس ٹاک کروا دی۔ جی ہم جو فرسٹ پیس ٹاک ہوئی اسلام آباد میں، کہا گیا کہ جی وہ ہماری وجہ سے ہوئی، ہماری وجہ سے نہیں ہوئی، وہ اس لیے ہوئی کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ چاہتے تھے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی خواہش تھی کہ جی اسلام آباد میں یا پاکستان میں جو ہے وہ پیس ٹاک کروائی جائے ایران اور امریکہ کے بیچ میں۔ اس لیے کہ آپ نے کئی بار سنا ہوگا کہ پاکستان سے ڈیلیگیشن گیا ہے، یا پاکستان سے فیلڈ مارشل صاحب گئے ہیں، یا پاکستان سے پرائم منسٹر صاحب گئے ہیں، اور وہ جا کر ایران کے آگے بات کر رہے ہیں کہ جی آپ امریکہ کے ساتھ ڈائلاگ کر لیجئے۔ یہ بات فرسٹ جو ڈائلاگ ہوئے تھے یا ٹاک ہوئی تھی اس میں بھی ہوا تھا، اور یہی بات جو ہے وہ دوسری بار میں بھی کیا گیا کہ بار بار یہاں سے کوئی نہ کوئی ہائی پروفائل جو ہے وہ ایران کی طرف گئے، اور انہوں نے وہاں جا کر ایران کے جو لیڈرز ہیں یا ایران کو اس وقت جو لوگ چلا رہے ہیں ان کو کوشش کی اور ان سے ریکویسٹ کی اور ان کو منانے کی کوشش کی گئی کہ وہ کسی طریقے سے آ کر اور ڈائلاگ میں حصہ لے لیں۔ کبھی آپ نے سنا کہ پاکستان سے کوئی ڈیلیگیشن امریکہ گیا ہو اور وہ وہاں جا کر ٹرمپ یا ٹرمپ کی ٹیم کو یا ٹرمپ کی گورنمنٹ کو کسی کو بھی انہوں نے ریکویسٹ کی ہو کہ جی آپ لوگ آ جائیے، اور انہوں نے کہا ہم نہیں آنے والے؟ ایسا آپ نے نہیں دیکھا ہوگا۔